बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? जो हाली जो इस वक्त सदर ट्रंप जो मशक़ वस्ता का उसने दौरा किया है, उसकी चंद अहम हेडिंग्स आपके सामने रखूँगा। और इस वक्त जो पूरी दुनिया में तब्दीली आ रही है पावर की, और जो अरब में इस वक्त हलाकत की जो इंडिकेशन जो आ रही है थ्रू अमेरिका के, और इस वक्त अरबों ने क्या किया अमेरिका के साथ, और अमेरिका ने ट्रंप ने अरबों के साथ क्या किया, और इसमें इसराइल की जितनी मुदाखलत है, ये सारी जो है इन हेडिंग्स में शॉर्ट करके आपके साथ डिस्कस करता हूँ। और कमेंट्स में लिखिएगा कि आपके क्या व्यूज़ हैं। सदर ट्रंप का मशक़ वस्ता का दौरा, एक नई अमरीकी हिकमत अमली क्या है? इसराइल का गैर मामूली बाइकाट क्यों हुआ? सदर ट्रंप ने हालिया दौरे में सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिद अरब अमारात का दौरा किया, लेकिन इसराइल नहीं गए। इसकी क्या वजह? यह गैर मामूली इक़दाम है क्योंकि अमरीकी सदर आम तौर पर मशक़ वस्ता के दौरों में इसराइल ज़रूर शामिल करते हैं। जब भी सऊदी अरब कोई भी अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है, चाहे ट्रंप हो, चाहे जो बाइडन हो, चाहे क्लिंटन हो, तो कोई भी प्रेसिडेंट अमेरिका का जब भी सऊदी अरब या यूएई या उन अरब रियासतों का जब भी विज़िट करते हैं, दौरा करते हैं, तो वो इसराइल लाजमी जाते हैं। क्योंकि सबकी जब कम्युनिकेशन, सबकी बातें जब सामने आती हैं, तो एक दफ़ा इसराइल से भी कंसल्ट किया जाता है। लेकिन ये गैर मामूली इक़दाम है क्योंकि अमरीकी सदर आम तौर पर मशक़ वस्ता के दौरों में इसराइल ज़रूर शामिल करते हैं। अमेरिका की बदलती हुई पॉलिसी की अलामत क्या वजह हो सकती है? हमास से बराह रास्त मुज़ाकरात अमेरिका ने स्टार्ट कर दिए हैं। अमरीकी यरगमाली एडान की रहाई बगैर इसराइल की शिरकत की। शाम पर से पाबंदियाँ हटाने का ऐलान कर दिया अमेरिका ने। बरसों शाम के ऊपर एयर स्ट्राइक और पाबंदियाँ थी, वो अमेरिका ने वो भी ख़त्म कर दी। उसकी क्या वजह? यमन में हूसियों या अमरीकी फ़ज़ाई हमले रोकने का फ़ैसला किया ट्रंप ने। ये एक बहुत बड़ी खित्ते में तब्दीलियाँ जो सामने आ रही हैं। उसके बाद इसराइल में एक शदीद किस्म की तशवीश है कि इसराइल तजिया नगारों ने लिखा है कि ये एक मायूस कुन बात है कि ट्रंप वहाँ पे गए और उसके बाद इसराइल नहीं आए। खदशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि अमेरिका इसराइल इत्तेहाद में काफ़ी दूरियाँ आ रही हैं। मौजूदा अमरीकी रवैया इसराइल की तवक्कात से बिल्कुल मुख्तलिफ है। हूसियों के साथ जंग बंदी अमेरिका ने कहा है। ट्रंप की टीम की जानब से ईरान के साथ मुमकिना डील का इशारा भी किया है, और जो ट्रंप की जो टीम है वो कहते हैं कि ईरान के साथ बायलैटरल डायलॉग किए जाएँ या वैसे डायलॉग किए जाएँ। ईरान हमेशा से इसराइल का सबसे बड़ा दुश्मन तस्वर किया जाता है, और इसराइल किसी डील का नापसंद करता है। इक़्तिसादी मफादात को क्या तरजीह हो सकती है ट्रंप की खारजा पॉलिसी हमेशा इक़्तिसादी मफादात पर मज़कूर रही है। चीन के बढ़ते असर रसूख को कम करना, ख़ास तौर पर गल्फ़ रीजन में, और ट्रंप की पॉलिसी का एक और पहलू है। चीन का जो असर रसूख है वो गल्फ़ कंट्रीज़ में, एशिया में बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। इसको ख़त्म करने के लिए ट्रंप ने ये जितने भी है विज़िट दौरे किए हैं ताकि चीन की सुपर पावर को ख़त्म किया जाए। इब्राहीम मुआहदे की क्या हैसियत हो सकती है? इब्राहीम मुआहदे के तहत इसराइल ने यूएई, बहरीन और दीगर ममालिक से तल्लुकात कायम किए थे। ट्रंप चाहते हैं कि सऊदी अरब भी इन मुआहदों का हिस्सा बने, लेकिन सऊदी अरब ने वाज़िया किया कि वो गज़ा में जंग बंदी और फ़लस्तीन रियासत का क़याम ज़रूरी है। शाम पर जो पाबंदियाँ ख़त्म की हैं अमेरिका ने, वो क्यों ख़त्म की हैं? उसकी क्या वजह है? उसकी भी एक बहुत बड़ी जो वजह सामने आई है। सदर ट्रंप ने शाम पर से इक़्तिसादी पाबंदियाँ हटाने का ऐलान क्यों किया है? सऊदी अरब और तुर्की ने इस फैसले में मेन किरदार अदा किया। इसराइल से फ़ैसले से नाखुश है क्योंकि वो शाम को ख़तरा तस्वर करता है। अब अगर हम इसका कंक्लूजन निकालें तो इसको इस तरीके से इसका एनालिसिस किया जा सकता है कि सदर ट्रंप का ये दौरा इस बात की निशानदेही करता है कि अमेरिका की मशक़ वस्ता पॉलिसी में अहम तब्दीलियाँ आ रही हैं। इसराइल की हैसियत डे बाय डे कमज़ोर होती जा रही है, और लग भी ऐसे ही है। अमेरिका खित्ते में अपनी पोजीशन को
اثر نو ترتیب دے رہا ہے کہ وہ اس کی پوزیشن بھی امریکہ کی کافی اس خطے کے اندر کمزور دکھائی دی جا رہی ہے۔ وہ بھی اقتصادی مفادات اور نئے سفارتی ریاستوں کے ذریعے اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ عرب ریاستوں میں جب ٹرمپ گیا وہاں پہ تو اس نے دیکھا کہ قطر نے، سعودی عرب نے، UAE نے، بحرین نے، سب نے اس کو اوور ویلکم کیا۔ جب اس نے اوور ویلکم کیا تو بہت زیادہ ٹرمپ ان ادر ورڈز بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوا۔ اس کو ایز اے بادشاہ کے طور پر اس کو پروٹوکول دیا گیا۔ جو عرب جو عورتیں ہیں انہوں نے اپنے بالوں کے ساتھ اس کا جو ہے ویلکم کیا، اور اس کا جو کھانا دیا گیا ٹرمپ کو وہ سونے کی پلیٹوں میں اس کو کھانا دیا گیا، اور اس کو ایک شاور دکھایا گیا جو ٹوٹل سونے کا تھا، اور اس کو VIP پروٹوکول دیا گیا، اس کو VIP جہاز گفٹ میں دیا گیا، اس کو نیکلس گفٹ میں دیا گیا۔ یہ ساری چیزیں دیکھ کے ٹرمپ ایک دفعہ بالکل حیران رہ گیا، اور اس نے اپنے آپ کو جب نظر ڈالی تو وہ کہتے ہیں ہم تو صرف 4 سال یا 8 سال کے لیے آتے ہیں، یہ ان کی بادشاہ نسل در نسل چلتی ہے۔ ہمیشہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے یہود و نصارہ آپ کے کبھی دوست نہیں بن سکتے۔ ٹرمپ نے جب یہ چیز دیکھی تو ٹرمپ نے بکھلاہٹ میں آ کے جب اپنے ملک میں آیا تو اس نے ان سب چیزوں کے اوپر پانی ڈال دیا، اور ان کو یہ بھی کہا کہ ان کو ایگریمنٹ بھی نہیں کرنا آتا، ان کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہے۔ انتہائی جو ہے انہوں نے میرا جو یہ دورہ تھا انتہائی میری زندگی کا ناکام دورہ تھا۔ اس نے یہ کیوں کہا جبکہ ایک معاہدہ بھی ہوا، جبکہ اس کو ایک بہت بڑا گفٹ بھی دیا گیا، اور پھر وہ ٹرمپ نے یہ کہا کہ اس سے کئی گنا زیادہ میرا ٹرمپ پلازا ہے، اور جو انہوں نے سونے کی چیزیں بتائی وہ پچھلے 7 سے 8 سال ان سونوں میں کھیل رہا ہے۔ تو یہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ٹریپ کیا جائے۔ ٹرمپ کی جو نیگیٹو اپروچ تھی اس نے اس دورے کو ناکام بنایا۔ اس نے کہا کہ یہ ساری چیزیں مجھے یہ شو کرتی ہیں کہ مجھے کسی نہ کسی طریقے سے ٹریپ کیا جائے، اور جو مڈل ایسٹ کے لوگ ہیں وہ اپنی بات کو منوا سکیں۔ اس میں سے کچھ انہوں نے باتیں منوائی، جیسا کہ شام کے اندر جو اس وقت حکومت ہے اس کو انہوں نے ایز اے ریکوگنائز کروایا، اس کے اوپر پابندیاں ختم کروائی، اس کے اوپر جو ایئر سٹرائک تھی وہ ختم کروائی، حوثی گروپ کے اوپر ایئر سٹرائک ختم کروائی جو امریکہ کر رہا تھا، حوثی گروپ کو فری زون دیا گیا۔ اب یہ ساری چیزیں ٹرمپ سے کروائی گئیں، لیکن فردر جو ہے اس میں اسرائیل کو کتنا زیادہ نقصان ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اسرائیل کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی، لیکن اسرائیل اور جو ٹرمپ ہے یہ انڈر ٹیبل ان کی ساری آپس میں کمیونیکیشنز ہیں۔ ان ادر ورڈز ٹرمپ، امریکہ اور اسرائیل یہ ایک ہی ہیں، لیکن ایک وقت کے مطابق یہ اپنے ہٹ کریں گے عرب ریاستوں کو۔ ابھی وہ ان کا یہ سامنے ہے کہ یہ ساری عرب ریاستیں ابھی ان کے اوپر جمہوریت نہیں ہے، اب وہ اس میں جمہوریت لے کے آئیں گے، اور جو اس کا خواب ہے اسرائیل کا کہ ان سب ملکوں میں وہ قبضہ کرے گا۔ اب اس کی حکومت کو انہوں نے تسلیم اس لیے کیا ہے تاکہ ادھر جتنے بھی باغی تھے یا جو ہے ترکی کو کمزور کیا جائے ان کے تھرو، جب ان کو اسلحہ دیا جائے۔ پہلے یہی لوگ تھے، ان کی سروں کی قیمت امریکہ نے لگائی تھی، لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم یہی ان کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا۔ یہ ساری صورتحال اس وقت جو ٹرمپ نے اپنا وہاں پہ جو دورہ کیا ہے اس دورے میں یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں، لیکن یہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی جو ہے اس کا رزلٹ نکلے گا، کیا پالیسیاں یہ جتنی بھی انہوں نے بنائی ہے یا جو دورہ ہے وہ کتنا اس میں امپلیمنٹ ہوتا ہے ریالٹی میں۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم۔